नाजरीन 2017 में सऊदी अरब के प्रिंस मोहम्मद बिन सुलेमान ने दुनिया के जदीद तरीन शहर न्यूम सिटी बनाने का ऐलान किया था, जिस पर आज ज़ोरों शोर से काम जारी है। और इसका पहला टारगेट था कि इसको 2030 तक मुकम्मल किया जाएगा, लेकिन अब इसे 2052 की डेट दे दी गई है। तो नाज़रीन, न्यूम सिटी है क्या जिसको दुनिया का जदीद तरीन शहर कहा जा रहा है? न्यूम सिटी में नाज़रीन जो ट्रांसपोर्ट है, गाड़ियाँ फ़िज़ा में चलेंगी और ये दुनिया का पहला शहर होगा। और फिर दुनिया की तेज़ तरीन ट्रेन जो ज़ेर ज़मीन चलेगी और एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन तक उसका सिर्फ 1.5 मिनट में उसका ड्यूरेशन होगा और 20 मिनट में वो पूरा शहर कवर करेगी। और इसी तरह मसनूई बादलों से बारिश की जाएगी। और नाजरीन, इस शहर में कसिनो, इसमें पब, इसमें जुआ खाने, इसमें डांस खाने, ये सब होंगे। ये नाजरीन सेक्स फ्री होगा, ये ट्रेड फ्री होगा, पूरी दुनिया की नाजरीन इसमें एक्सेस होगी। और ये नाजरीन ये एक ऐसा शहर होगा जिसकी 26,500 मुरब्बा किलोमीटर का जिसका रकबा होगा। और ये 500 अरब डॉलर से भी इसकी इब्तदाई रकम है जिससे ये बनाया जा रहा है। नाजरीन, इसमें एक मसनूई चाँद बनाया जाएगा। इसमें नाजरीन अरब के जितने भी यानी कि सहरा हैं, सबसे खूबसूरत तरीन सहरा बनाए जाएंगे। और यहाँ के पहाड़ों को ऐसी शेप दी जाएगी कि पूरी दुनिया में उस तरह के पहाड़ नहीं होंगे। और नाजरीन, इसमें इस्लामी कवानीन नहीं होंगे। इसमें सिनेमा घर होंगे, जैसे बता चुका हूँ, जुआ खाने होंगे। और फिर नाजरीन इसको दुनिया की जदीद तरीन कंपनियाँ, गैर मुस्लिम कंपनियाँ इसको बना रही हैं। और नाजरीन, न्यूम का मतलब नया मुस्तकबिल, यानी एक नई दुनिया की जानिब सफ़र। ये एक ऐसा शहर है जिसमें दुनिया की बुलंद तरीन नाजरीन इमारतें बनाई जाएंगी। और नाजरीन, इसमें जैसे बताया है कि बारिश मसनूई उससे बरसाई जाएगी। इसमें नाजरीन एक नया तर्ज ज़िंदगी तरतीब दिया जाएगा कि लोग दुनिया में सबसे ज़्यादा उम्रें इसी शहर की होगी। और फिर यहाँ पर रोबोट्स की तादाद सबसे ज़्यादा होगी। दफ्तरी अमूर, रोज़मर्रा के अमूर और इवन के ड्राइविंग, इवन के तमाम ज़िंदगी के शोबाजात में रोबोट्स का कब्ज़ा होगा। रोबोट्स यहाँ पे फ़िज़ा, ज़मीन से लेकर फ़िज़ा तक काम करते नज़र आएंगे। इसी तरह दुनिया का बड़ा अम्यूज़मेंट पार्क यहाँ पे बनाया जाएगा। और इसी तरह सऊदी तारीख़ का ये सबसे बड़ा मंसूबा है। और इसमें यानी कि ग्रीन एमोनिया, उसके तहत एक नई टेक्नोलॉजी के तहत ट्रेन चलेगी। फ़िज़ा को मसनूई तरीके से इवन के आसमान का रंग तक बदल दिया जाएगा। नाजरीन, आज का तारीख़नामा न्यूम सिटी पर है, जो यकीनन हैरत अंगेज़ है। यकीनन ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए हैरत का बायस होगी। मैं हूँ अब्दुर्रऊफ़ रूफ़ी और आप देख रहे हैं तारीख़नामा। नाज़रीन, उससे पहले मैं आपको सऊदी अरब की थोड़ा सा पस मंज़र बता दूँ। ये आकाए मोहम्मद, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शहर, ये मुल्क जहाँ पर हमारे प्यारे नबी ने पूरी दुनिया को इस्लाम की तबलीग दी। इस्लाम का यानी कि ये कला है, इस्लाम यहीं से फूटा, इस्लाम का चश्मा, इस्लाम का सूरज यहीं से पूरी दुनिया की तरफ चमका। नाज़रीन, 1973 में यहाँ पे पेट्रोल निकला। पेट्रोल तो पहले निकल चुका था, लेकिन अरबों को, सऊदी अरब के उनको 1973 में जाकर इसकी अहमियत का अंदाज़ा हुआ। और उससे अगले साल सऊदी अरब में कॉलेज और यूनिवर्सिटियों की भरमार हो गई। नाज़रीन, जबकि 1960 तक ये खाना बदोश थे। पूरी दुनिया में लोग हज और उम्रा के लिए, ज़ियारत के लिए आते थे। उससे पहले यहाँ के लोग गरीब थे। इवन के जब हमारे नवाब सादिक बहावलपुर वाले ये जब गए थे
تو یہ باقاعدہ سعودی حکمرانوں کے لیے امداد لے کر گئے تھے، اور یہی حالت سلطنت عثمانیہ میں تھی۔ تو ناظرین، یہ 1960 تک یہ لوگ خانہ بدوش تھے۔ اس کے بعد جب 1973 میں پٹرول کی یہاں سے ان کو اندازہ ہوا، پٹرول نکلا، تو پھر ناظرین ان کی قسمت بدل گئی۔ یہ بدوں سے، یہ ریت کے صحرا سے، یہ چٹانوں کے شہروں سے، یہ دنیا کے قیمتی ترین یعنی سونا اور پٹرول کی مالا مال سے مالا مال ہو گئے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ کی وہاں پہ رحمت بھی ہے، اللہ کا گھر بھی وہیں پر ہے، اور یہاں پر پھر یونیورسٹیوں کا جال بچ گیا، یہاں پہ بڑی عمارتوں کا جال بچ گیا، یہاں پہ دنیا کی جدید ترین شہرائیں بن گئیں۔ تو ناظرین، اس پر جو اللہ کا گھر، اللہ کی رحمت، اللہ کی برکات، اس کی بدولت یقیناً جو عالم اسلام کے لیے یہ باعث رحمت ہے، باعث برکت ہے۔ لیکن اب نیوم سٹی، جس کی وجہ سے اس کی سلامتی کو بھی خطرات لاحق ہو گئے ہیں، کیونکہ جیسے دبئی ہے، اس کو دبئی کی طرز پر، بلکہ دبئی تو اس سے کہیں کم ہے، اس سے بھی اس کو جدید شیپ میں بنایا جا رہا ہے، جس میں سیکس فری ہوگا، جس میں ٹریڈ فری ہوگی، اور پھر ناظرین اس کو بحیرہ احمر کے کنارے یعنی سمندر کے کنارے، وہاں پر پہاڑی چٹانیں بھی ہیں، وہاں پہ بنایا جا رہا ہے، اور وہاں سے اس کے جو کنارے ہیں، اس پر جو برج بنائے جائیں گے، ان کو مصر، اردن، افریقہ تک ملایا جائے گا۔ ناظرین، اس کے بعد یہاں پر ایسے پل بنائے جائیں گے جن کو سمندر تک آئی لینڈ یہاں پہ ترتیب دیے جائیں گے، جو عیاشی کے لیے ہوں گے، تاکہ اس خطے کے لوگ کہیں اور نہ جائیں۔ تو نیوم سٹی یقیناً ایک دنیا کا جدید ترین شہر ہوگا، جو غیر مسلم بنا رہے ہیں، دنیا کی سب سے بڑی کمپنیاں اس کو بنا رہی ہیں، جس میں یعنی کہ کلین انرجی استعمال ہوگی توانائی کے لیے، اور اسی طرح ناظرین یہ ڈریم ورلڈ ہوگا، دنیا کا ڈریم ورلڈ اسے سعودی حکمران قرار دے رہے ہیں، جس میں ٹریڈ یعنی کہ فری ہوگی۔ اس کے علاوہ ناظرین اگر اس شہر کی بات کی جائے تو اس پر یعنی کہ اسلامی قوانین نہیں ہوں گے، اور پھر دنیا کی 80% آبادی ناظرین صرف 7 گھنٹوں میں یہاں پر پہنچ پائے گی، یعنی نیوم سٹی تک ان کی ایکسیس ہوگی۔ دنیا کی سب سے زیادہ تجارت یہیں سے ہوگی، اور یہ دنیا کے خوشحال ترین ایک بندرگاہ بھی بننے جا رہی ہے۔ تو ناظرین، یہ عرب کے جہاں پر یعنی کہ یہ ساری، اور اس کو بعض یعنی کہ ہمارے اسلامی ممالک کے جو خاص طور پہ علماء کرام کا طبقہ ہے، وہ تو اسے دجالی فتنہ قرار دے رہے ہیں، کیونکہ اس کو پانی، ہوا، اور پھر کیونکہ سعودی عرب میں سب سے بڑا مسئلہ پانی کا ہے۔ تو ناظرین، یہاں پر دنیا کے جدید ترین ٹریٹمنٹ پلانٹ جو ایک گلوب کی شکل میں، جن کو یعنی کہ وہاں پہ رکھا جائے گا، اور وہاں پر سمندر کا پانی، سی واٹر بھر کر ان کی ٹریٹمنٹ کی جائے گی، اور اسی طرح ان پہ بلکہ 2009 سے یہاں پر ایئرپورٹ بھی بن چکا ہے، اور اسی طرح یہاں پر دنیا کے سب سے بڑے ایئرپورٹس بھی بنائے جائیں گے، اور پھر اس کی رینیویبل انرجی پر بھی، یہ دنیا کے سب سے زیادہ اس کو جو انرجی ہے وہ یہاں سے ہی پیدا کی جائے گی، اور دنیا کے مہنگے ترین انرجی کے منصوبے یہاں پہ لگائے جا رہے ہیں، جس میں یعنی کہ سولر انرجی تک شامل ہے، اور گلاس سے بنے گلوب سے یہاں پانی کے ٹریٹمنٹ پلانٹ لگائے جائیں گے، جن کو پانی سے بھرا جائے گا اور ان کو صاف کیا جائے گا، اور روزانہ 5 کروڑ لیٹرز پانی بنایا جائے گا، یعنی سولر ڈوم ٹیکنالوجی سے، اور یہ دنیا میں پہلی بار یوز ہوگی۔ لیگژری انٹرٹینمنٹ سینٹر بنائے جائیں گے، پہاڑ سے پہاڑ تک سواریاں ہوں گی جو پہاڑوں سے پہاڑوں تک چلیں گی، اور فضا سے فضا تک چلنے والی گاڑیاں بھی ہوں گی۔ اور ناظرین، اس نیوم سٹی کو جو 500 ارب ڈالر اس کی ابتدائی لاگت ہے اس سے بنایا جا رہا ہے، یہ تقریباً اس کو کہا جا رہا ہے کہ اس کا 200 ارب سے بھی یعنی زیادہ کا اس کا وہ ہے جن میں بجٹ رکھا ہوا ہے۔ تو یہ جہاں الٹرا ہائی سپیڈ ٹرین چلے گی جس کی رفتار 482 کلومیٹر سے بھی زیادہ ہوگی، جو زیر زمین ہوگی۔ اسی طرح یہاں پر یعنی دنیا کے جدید
तेज़ तरीन एरोप्लेन यहाँ पर चलेंगे। तो यहाँ पर प्राइवेट आइलैंड्स, दुनिया का कोई भी अमीर तरीन शख्स उसको बनाने की इजाज़त होगी, वो यहाँ पे प्राइवेट आइलैंड भी बना सकेगा। और यहाँ पे यानी अयाशी के लिए यानी कि यहाँ पे आइलैंड भी बनाए जाएंगे नाज़रीन। और उनका इरादा है कि इसको 1 अरब से भी ज़्यादा आबादी को ये टैकल कर सकें। नाज़रीन, न्यू सिटी जिसको हमारी इस्लामी दुनिया में कहा जा रहा है कि ये दजाली फितना है, लेकिन सऊदी हुक्मरान जिस पर काम कर रहे हैं और इसको दुनिया का जदीद तरीन, बल्कि पहला शहर होगा जो दुनिया का जदीद तरीन शहर होगा, जिसमें टेक्नोलॉजी अमेरिका यूरोप को कहीं पीछे छोड़ देगी। दुबई, सिंगापुर उससे कहीं पीछे रह जाएंगे। नाज़रीन, आया ये तो वक्त ही बताएगा कि आया ऐसा शहर जिसमें गाड़ियाँ फ़िज़ा में चलेंगी, ज़ेर ज़मीन चलेंगी, समंदरों में चलेंगी। उसके बाद ये है कि मसनूई बारिशें होंगी, उसका मसनूई टेम्परेचर यानी कि वो कंट्रोल किया जाएगा। आया उसमें किस हद तक कामयाब होते हैं। फिर कसिनो, पब सेंटर, डांस सेंटर, जुआ खाने, सिनेमा घर, ये सारी चीज़ें, क्योंकि वो उसे सेक्स फ्री बना रहे हैं। आया ये हकीकत है या फसाना है? क्योंकि ये तो न्यू सिटी जब बनकर दुनिया के जब ज़मीन के सऊदी अरब के नक्शे पर ज़हूर पजीर होगा तो फिर उसको कहा जाएगा। तो बहरहाल ये मनसूबा ज़ोरों शोर से जारी है। न्यू सिटी की ये इन्फॉर्मेशन यकीनन आपकी नॉलेज में इजाफा करेगी। मैं हूँ अब्दुल रूफ़ी और आप देख रहे थे तारीख़ नामा। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। बहुत शुक्रिया, थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।